रहीम। अब जवाब शिकवा शुरू किया जा रहा है। दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकत परवाज मगर रखती है। कुदसियुल अस्ल है, रिफत पे नजर रखती है। खाक से उठती है, गर्दों पर गुजर रखती है। इश्क था फितना गरो सरकशो चालाक मेरा, आसमां चीर गया नाले बेबाक मेरा। पीर गर्दू ने कहा सुन के कहीं है कोई, बोले सैयारे सरे अर्शे बरी है कोई। चांद कहता था नहीं अहले जमी है कोई। कहकशा कहती थी पोशीदा यही है कोई। कुछ जो समझा मेरे शिकवे को तो रिजवा समझा, मुझे जन्नत से निकाला हुआ इंसान समझा। थी फरिश्तों को भी हैरत कि आवाज है क्या, अर्श वालों पे भी खुलता नहीं ये राज है क्या। तासरे अर्श भी इंसान की तगोताज है क्या, आ गई खाक की चुटकी को भी परवाज है क्या। गाफिल आदाब से सुक्कान जमी कैसे हैं, शोख गुस्ताख ये पस्ती के मकी कैसे हैं। इस कदर शौख कि अल्लाह से भी बरहम है, था जो मस्जूद मलाइक ये वही आदम है। आलम कैफ है दानाए रुमूज कम है, हां मगर इज्ज के असरार से ना महरम है। नाज है ताकत गुफ्तार पे इंसानों को, बात करने का सलीका नहीं नादानों को। आई आवाज गम अंगेज है अफसाना तेरा, अश्के बेताब से लबरेज है पैमाना तेरा। आसमां गिर हुआ नगमे मस्ताना तेरा, किस कदर शोख ज़बां है दिले दीवाना तेरा। शुक्र शिकवे को किया हुस्न अदा से तूने, हम सुखन कर दिया बंदों को खुदा से तूने। हम तो माइल बकरम हैं कोई साइल ही नहीं, राह दिखलाए किसे राह रवे मंजिल ही नहीं। तरबियत आम तो है जौहर काबिल ही नहीं, जिससे तामीर हो आदम की ये वो गिल ही नहीं। कोई काबिल हो तो हम शाने कई देते हैं, ढूंढने वालों को दुनिया भी नहीं देते हैं। हाथ बेजोर है इल्हास से दिल खुगर है, उम्मती बाइसे रुसवाई ये पैगंबर है। बुशिकन उठ गए बाकी जो रहे बुदगर हैं, था बराहीम पिदर और पिसर आजर हैं। बादा आशाम नए बादा नया खम भी नए, हरमे काबा नया बुत भी नए तुम भी नए। वो भी दिन थे कि यही माये रानाई था, नादिशे मौसमे गुल लालए सहराई था। जो मुसलमान था अल्लाह का सौदाई था, कभी महबूब तुम्हारा यही हरजाई था। किसी यकजाई से अब अहद गुलामी कर लो, मिल्लत अहमद मुरसल को मकामी कर लो। किस कदर तुम पे घरा सुबह की बेदारी है, हमसे कब प्यार है हां नींद तुम्हें प्यारी है। तबे आजाद पे कैदे रमजान भारी है, तुम ही कह दो यही आईने वफादारी है। कौम मजहब से है मजहब जो नहीं तुम भी नहीं, जज्बे बाहम जो नहीं महफिल अंजुम भी नहीं। जिनको आता नहीं दुनिया में कोई फन तुम हो, नहीं जिस कौम को परवाए नशेमन तुम हो। बिजलियां जिसमें हो आसूदा वो खिरमन तुम हो, बेच खाते हैं जो असलाफ के मदफन तुम हो नको नाम जो कब्रों की तिजारत करके, क्या न बेचोगे जो मिल जाए सनम पत्थर के। सफाए दहर से बातिल को मिटाया किसने, नोए इंसान को गुलामी से छुड़ाया किसने। मेरे काबे को जबीनों से बसाया किसने, मेरे कुरान को सीनों से लगाया किसने। थे तो आबा वो तुम्हारे ही
مگر تم کیا ہو؟ ہاتھ پر ہاتھ دھرے منتظر فردا ہو؟ کیا کہا؟ بہر مسلمان ہے فقط وعدہ حور، شکوہ بیجا بھی کرے کوئی تو لازم ہے شعور، عدل ہے فاتر ہستی کا ازل سے دستور، مسلم آئے ہوا کافر تو ملے حور و قصور، تم میں حوروں کا کوئی چاہنے والا ہی نہیں، جلوہ طور تو موجود ہے موسیٰ ہی نہیں۔ منفیت ایک ہے اس قوم کی نقصان بھی ایک، منفیت ایک ہے اس قوم کی نقصان بھی ایک، ایک ہی سب کا نبی دین بھی ایمان بھی ایک، حرم پاک بھی اللہ بھی قرآن بھی ایک، کچھ بڑی بات تھی ہوتے جو مسلمان بھی ایک، فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں ذاتیں ہیں، کیا زمانے میں پنپنے کی یہی باتیں ہیں؟ کون ہے تارک آئین رسول مختار، مصلحت وقت کی ہے کس کے عمل کا معیار، کس کی آنکھوں میں سمایا ہے شعار اغیار، ہو گئی کس کی نگاہ طرز سلف سے بیزار، قلب میں سوز نہیں روح میں احساس نہیں، کچھ بھی پیغام محمد کا تمہیں پاس نہیں، جا کے ہوتے ہیں مساجد میں سفارا تو غریب، زحمت روزہ جو کرتے ہیں گوارا تو غریب، نام لیتا ہے اگر کوئی ہمارا تو غریب، پردہ رکھتا ہے اگر کوئی تمہارا تو غریب، عمرہ نشے دولت میں ہے غافل ہم سے، زندہ ہے ملت بیزا غربا کے دم سے، واعظ قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی، برق طبعی نہ رہی، شعلہ مقالی نہ رہی، رہ گئی رسم اذاں روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی، شور ہے ہو گئے دنیا سے مسلمان نابود، ہم یہ کہتے ہیں کہ تھے بھی کہیں مسلم موجود، وضع میں تم ہو نصارا تو تمدن میں ہنود، یہ مسلمان ہے جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود، یوں تو سید بھی ہو مرزا بھی ہو افغان بھی ہو، تم سبھی کچھ ہو بتاؤ تو مسلمان بھی ہو۔ دم تقریر تھی مسلم کی صداقت بے باک، عدل اس کا تھا قوی لو سے مراز سے پاک، شجر فطرت مسلم تھا حیا سے نمناک،